जहरीले माहौल में सुकून से जिंदगी गुजारना ना यकीनन मुश्किल होता है, लेकिन नामुमकिन नहीं। देखिए, जिंदगी में ना हर औरत को कभी ना कभी ऐसे हालात का सामना जरूर करना पड़ता है जहां मनफी तवानाई, झगड़े, तनकीद और नफरत बहुत आम होती है। बहन भाइयों की शादियों से पहले जो घर सुकून का गहवारा होता है ना, सबकी शादियों के बाद वही घर झगड़ों और नफरतों का घर बन जाता है। समटाइम्स तो भाभियां ऐसी जाहिल मिल जाती हैं जो घर में झगड़े करवाने का बाइस बनती हैं, और समटाइम्स दामाद भी ऐसे टकर जाते हैं जो आए दिन परिया डाल के बैठे होते हैं। फिर ऐसा माहौल ना सिर्फ हमारे जज्बात बल्कि हमारे ज़हनी सुकून को भी बहुत ज्यादा मुतासिर करता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या ऐसे माहौल में सुकून से रहा जा सकता है? अगर हाँ, तो कैसे रहा जा सकता है? आज की वीडियो में मैं आपको चंद ऐसी बातें बताऊंगी जिन पर अमल करके आप ऐसे माहौल में सुकून दिन गुजार सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अक्सा एंड यू आर लिसनिंग अक्साज लाइफ टॉक। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह के फजलो करम से हैरियत से हूँ। अच्छा, जहरीले माहौल में ना सुकून से कैसे रहा जाए, कैसे सुकून से दिन गुजारे जाएं जिससे इंसान का अपना जहनी सुकून मुतासिर ना हो। तो सबसे पहले आप ये बात समझें कि हम ना दूसरों को कंट्रोल नहीं कर सकती, हम किसी की जुबान बंदी नहीं करवा सकती, हम किसी को गाली देने से नहीं रोक सकती, किसी के हर वक्त के देखने को हम बंद नहीं करवा सकती, क्योंकि ये उन टॉक्सिक लोगों की आदतें होती हैं। हाँ, मगर हम अपना रद्द अमल जरूर कंट्रोल कर सकती हैं, हम खुद को जरूर बदल सकती हैं, और यही हमें करना है। मैं ना ईद करने के लिए अपने वालिदैन के घर आई हुई हूँ, तो अब 2 भाभियां हैं। अब भाभियों में से ना कोई ऐसी बात जरूर कर देती है जो मुझे लगा के करती है, और मैं पास ही होती हूँ, सुन भी लेती हूँ, मगर मैं जवाब नहीं देती, क्योंकि वो डायरेक्ट मेरे साथ मुखातिब नहीं होती, बल्कि जेठानी ने अगर कोई बात करनी हो ना तो वो सुना देवरानी को रही होती है, मगर बात वो मेरी होती है। और इसी तरह अगर देवरानी ने कोई बात करनी हो ना तो वो सुना जेठानी को रही होती है, लेकिन लगा हमें रही होती है, मुझे। और इसी तरह कभी बच्चे भी आपस में किसी चीज पर लड़ पड़े ना कि ये मेरी है, ये मेरी है, तो बड़ी भाभी फौरन गालियां देने लग जाती है, जबकि मैं चुप करके अपना बच्चा पकड़ती हूँ और अम्मी के रूम में ले जाती हूँ और वहाँ कोई चीज दे देती हूँ, खाने वाली या खेलने वाला कोई खिलौना, और उसे वही अम्मी के रूम में आरे लगा लेती हूँ। अब ऐसे माहौल में जहाँ तनकीद की जाती है, वहाँ अगर मैं हर बात का जवाब देने लगूँ ना तो यकीन करें कि लड़ाई कभी खत्म ना हो, बल्कि हर दिन लड़ाई में गुजरे। इसलिए जब कोई आपको तनकीद का निशाना बनाए या घर में झगड़े करने की कोशिश करे तो उन सब चीजों का ना जवाब देना जरूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोशी सबसे बेहतर जवाब भी होती है और घर का सुकून भी होती है। और खामोशी अख्तियार करना ये कोई कमजोरी नहीं, ये बल्कि ये बहुत बड़ी बहादुरी और जिंदा दिली का नाम है। अपने वकार को बचाने के लिए और अपनी इज्जत को बचाने के लिए खामोशी एक बेहतरीन तरीकाकार है जिसे अपनाया जा सकता है। आप अगर ससुराल में भी हैं ना और वहाँ कोई भी आपको तनकीद का निशाना बनाए तो यकीन करें कि आप खामोश रहें, आप कोई जवाब ना दें, बल्कि आप ऐसे जाहिर करें जैसे आपने सुना ही नहीं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ा सुनने के बाद भी। दूसरा तरीका ये अपनाएं कि आप अपनी हदूद बनाएं। देखिए, हर शख्स को ना अपनी जिंदगी में सिर्फ उतनी ही जगह दें जितनी का वो मुस्तहिक है। जो लोग आपके आने पर दिल में हसद रखते हैं, आपको बार बार तकलीफ देने का सोचते हैं, आपके बच्चों को तकलीफ देते हैं, आपको फिर ऐसे लोगों से ना फासला रखना होगा, चाहे वो आपके कितने ही करीबी क्यों ना हो, चाहे वो हर वक्त एक ही घर में साथ रहने वाले हों, क्योंकि इंसान का अपना ज़हनी सुकून किसी भी रिश्तेदारी से सबसे ज्यादा कीमती है। अब बात यह है कि फासला रखा कैसे जाए। मैं आपको अपनी मिसाल से बताती हूँ कि मैं ना जब अम्मी के घर आई हूँ ना तो हमारा एक किचन है जो जाहिर है भाभियों ने भी यूज करना है और हमने भी करना है। तो मैं क्या करती हूँ कि जब तक भाभियां किचन में काम कर रही होती हैं मैं किचन में नहीं जाती, मैं वेट करती रहती हूँ। जब वो अपना काम खत्म करके किचन से निकल जाती है ना, मैं तब जाके अपने लिए रोटी बनाती हूँ या अंडा वगैरह बॉईल करती हूँ। जो भी मैंने करना है तब मैंने करना है। इसी तरह घर भी एक है, मगर मैं कभी उनके जाती रूम तक नहीं गई, बल्कि मैं अपना सारा वक्त किचन में या अपनी अम्मी के रूम में गुजारती हूँ। हाँ, अगर वो कभी अम्मी के रूम में आकर बैठ जाए ना भाभियां, तो मैं अपना मोबाइल उठाती हूँ और किचन में चली जाती हूँ। जितना टाइम उन्होंने अपनी सास के रूम में बैठना है, गपशप करनी है, वो कर लेती हैं, मैं उतना टाइम किचन में बैठकर गुजार लेती हूँ। इसी तरह वॉशिंग मशीन भी एक है जिसमें उन्होंने भी कपड़े धोने हैं, हमने भी धोने हैं। तो जिस दिन भाभी लगा लेना उस दिन मैं कपड़े मशीन लगाकर कपड़े नहीं धोती, और जिस दिन मैंने लगानी हो, मैंने रात को ही प्लान किया होता है और सुबह आंख खुलते ही मैं सबसे पहले मशीन लगा लेती हूँ, जबकि भाभियां उस वक्त किचन में नाश्ते का काम कर रही होती हैं। फिर उन्हें समझ आ जाती है कि अभी इसने लगाई है, ये वॉश कर रही है, तो जाहिर है अब उन्होंने तो नहीं लगानी, वो फारिग होने का वेट करेंगी और अगले
دن لگائیں گی۔ گھر ایک ہونے کی وجہ سے بھابھیوں کو بھی پوچھنا پڑ ہی جاتا ہے کہ چھری کدھر ہے، چھری نہیں مل رہی، یا کینچی کدھر ہے، کینچی نہیں مل رہی، اور اگر وہ مجھ سے پوچھے نا تو میں انہیں جواب کیسے دیتی ہوں؟ میں انہیں بغیر دیکھے اپنی نظریں موبائل پر ہی رکھتی ہوں، سر کو ہلا دیتی ہوں انکار میں کہ مجھے نہیں پتا۔ نہ میں منہ سے جواب دیتی ہوں کہ مجھے نہیں پتا، اور نہ ہی میں سر اٹھا کے انہیں دیکھتی ہوں، صرف اپنے سر کو نہیں میں ہلا دیتی ہوں، جسے دیکھ کر وہ چلی جاتی ہیں۔ ہاں، اگر میں ان کو بڑے پیار سے منہ سے بولوں نا کہ نہیں مجھے تو نہیں پتا، تو وہ آگے سے مزید بات کو لمبا کرنے لگ جائیں گی کہ میں نے تو ادھر بھی دیکھ لیا، میں نے تو ادھر بھی دیکھ لیا، یہاں بھی نہیں ملی، وہاں بھی نہیں ملی، ابھی صبح تو ادھر پڑی ہوئی تھی۔ تو فضول گفتگو کر کے مزید ٹائم بھی ویسٹ کریں گی اور آپ سے مزید فضول باتیں اگلوائیں گی۔ اس لیے انتہائی مختصر جواب دیں۔ اور تیسرا طریقہ دیکھیں، ٹاکسک ماحول میں جو بھی ٹاکسک عورت ہے نا، وہ بھابھی ہے، ساس ہے، نند ہے، کوئی بھی ہے، اس کی ہر بات کو دل پر لینا چھوڑ دیں، کیونکہ ایسے لوگ نا اپنی پریشانیوں، اپنی ناکامیوں اور اپنے غصے کو دوسروں پر نکالتے رہتے ہیں۔ اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں۔ ہمارے گھر نا امی کے گھر روز ڈیرے سے دودھ آتا ہے، تو سب سے پہلے بڑی بھابھی جلدی سے اپنی دیگچی میں دودھ ڈال لیتی ہے 3 سے 4 لیٹر یا 4-5 لیٹر، اور باقی جو 2 سے 2.5 بچتا ہے نا، وہ ڈرمی کے اندر ہی رہنے دیتی ہے، پھر وہ امی لوگ نکال کے ابال لیتے ہیں۔ کئی ماہ سے وہ ایسا کر رہی ہے۔ آج بڑی بھابھی تھوڑی دیر سے جاگی نا، تو امی نے پہلے دودھ ڈال لیا، امی نے تھوڑا زیادہ ڈال لیا اور اس کے لیے تھوڑا کم چھوڑ دیا۔ اب جب وہ اٹھی اور اس نے ڈرمی میں دودھ دیکھا تو ظاہر ہے اسے آج کم ملا تھا، تو وہ سارا دن اونچی آواز میں اپنی دیورانی اور اپنے بچوں کو یہی سناتی رہی کہ دودھ ہے ہی کتنا تھا، دودھ تو ہے ہی بہت تھوڑا تھا، دودھ ہے ہی کتنا تھا، دودھ تو ہے ہی بہت تھوڑا تھا، اور وہ بھی پانی والا تھا۔ خود مہینوں زیادہ لیتی رہی ہے، مگر ایسے بندے کو خود ایک دن بھی تھوڑی کمی مل جائے نا، کمی کا شکار ہو جائے، تو ایسا بندہ سارا دن غصے میں نکال دیتا ہے اور پھر دوسرے لوگوں کو سناتا ہی رہتا ہے۔ ایسے کمینے لوگوں کے اندر اپنی دفعہ اتنی بھی برداشت نہیں ہوتی کہ وہ تو مہینوں سے میرا یہ رویہ برداشت کر رہے ہیں، تو آج ایک دن میں بھی برداشت کر لوں، کیونکہ اسے غصہ یہ تھا، حالانکہ دودھ میں پانی بالکل بھی نہیں تھا، امی نے صرف تھوڑا زیادہ ڈال لیا تھا اور باقی اس کے لیے تھوڑا کم چھوڑ دیا تھا، مگر اسے یہ غصہ تھا کہ انہوں نے آج پہلے کیوں ڈال لیا ہے اور مجھے کم کیوں ملا ہے، اور اس غصے کو نکالنے کے لیے وہ سارا دن بولتی رہی۔ مگر ہم لوگ نا، امی اور میں اور باقی سب لوگ، ہم لوگ خاموش رہے، ہم سنتے بھی رہے سارا دن وقتاً فوقتاً، مگر ہم لوگ بالکل خاموش رہے، ہم نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ وہ جواب کی مستحق تھی ہی نہیں۔ اس لیے ایسی عورتیں نا اپنے غصے کو دوسروں پر نکالتی رہتی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ واقعی ویسی ہیں جیسی وہ بتا رہی ہیں، کیونکہ وہ تو غصے اور حسد کی وجہ سے آپ کو بدنام کر رہی ہیں۔ اس لیے خود کو کبھی بھی دوسروں کے الفاظ سے نہیں، بلکہ آپ اپنی حقیقت، اپنے کردار سے خود کو پہچانیں، اپنے دل اور دماغ کو اچھی اور مثبت چیزوں سے جوڑیں۔ روزانہ کچھ وقت اپنے لیے نکالیں جس میں قرآن کی تلاوت کریں، اس کا ترجمہ خاص طور پہ پڑھیں، کیونکہ قرآن کے ترجمے سے بھی ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ہم نے ٹاکسک اور زہریلے لوگوں کے ساتھ کیسے گزارا کرنا ہے۔ اگر کوئی تنقیدی بات کہہ دینا تو آپ اللہ سے دعا کرنا شروع کر دیں، یا اللہ مجھے اپنا گھر دے دے، یا اللہ مجھے اپنا گھر دے دے۔ اپنے شوہر کے لیے دعا شروع کر دیں، اے اللہ میرے شوہر کی عمر، رزق اور صحت میں برکت ڈال دے۔ جب آپ کا دماغ دعا اور اللہ سے جڑ جائے گا نا، تو یقین کریں کہ ٹاکسک لوگوں کی وہ تنقیدی بات کا اثر آپ کے دماغ پر بالکل نہیں ہوگا۔ لیکن جب آپ اپنے دماغ کو اللہ سے نہیں جوڑیں گی نا، یا کسی اور جگہ پر نہیں لگائیں گی، تو پھر ان کی تنقیدی بات کا اثر آپ کے دماغ پر ہوتا جائے گا، اور آپ کا دماغ اسی بات کو بار بار کئی گھنٹوں تک سوچتا جائے گا۔ اس لیے کوئی بھی ایسی سرگرمی اختیار کر لیں جو آپ کو خوشی دے، آپ کو سکون دے۔ جب آپ خود کو اندر سے مضبوط کریں گی نا، تو باہر کا شور آپ پر کم اثر کرے گا۔ زہریلے لوگوں سے الجھنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ساتھ لیں اور کسی قریبی پارک میں چلی جائیں، کسی دوست کے ہاں چلی جائیں، اپنے بچوں کو سیر و تفریح کروائیں، تاکہ آپ کی بھی سیر و تفریح ہو جائے اور بچوں کی بھی، آپ کا بھی دماغ فریش ہو جائے اور بچوں کو بھی گھومنے کا موقع مل جائے۔ مگر یہ کام بھی انتہائی رازداری سے کریں، جاتے ہوئے صرف اپنی قریبی والدین کو بتا کر جائیں، کسی بہن کو بتا کر جائیں، بھابھیوں کو یہ چیزیں بتا کر مت جائیں، اور نہ ہی گھر آ کر بتائیں، کیونکہ جب وہ سنیں گی تو وہ اس چیز کا، حسد کا جو بدلہ ہے نا، وہ آپ کے بچوں سے لیں گی۔ بچے سے کوئی چھوٹی سی غلطی ہو جائے گی تو اسے تان ملامت کریں گی، اسے ماریں گی، اسے ڈانٹیں گی یا اسے گالی دیں گی، کیونکہ غصہ تو انہیں یہ ہوگا کہ کل یہ لوگ پارک میں کیوں گئے ہوئے تھے۔ اور سب سے اہم بات، اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، اپنے اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ زہریلا ماحول بھی نا ایک بہت بڑی آزمائش ہوتا ہے، ایسے ماحول میں صبر سے کام لینا چاہیے۔ آپ صبر سے کام لیں، اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے مدد مانگیں اور اللہ پر توکل رکھیں، کیونکہ اللہ آپ کو ایسے ماحول سے گزار کرنا پہلے سے زیادہ مضبوط کر دیتا ہے، اور اللہ ہر چیز دیکھ رہا ہے اور وہی بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ سکون کبھی بھی باہر کے ماحول سے نہیں ملے گا۔ کبھی بھی یہ امید مت لگائیں کہ بھابیاں آپ کو سکون دیں گی،
सास या नंद आपको सुकून देगी, ससुराल वाले आपको सुकून देंगे। सुकून हमेशा आपके अंदर से आता है। अगर आप अपने दिल को मजबूत रखें और अल्लाह के दिए हुए पर मुतमईन अपने दिल को बना लें तो दुनिया का कोई भी जहरीला माहौल आपकी जिंदगी का सुकून नहीं छीन सकता। इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल and share it with your friends and family members. Maybe this small message can change someone's life. See you in the next video, inshallah. Till then, stay happy and stay positive.